कैंसर कायनात की लहरें बदल रही हैं और आपके दिल की गहराइयों तक ये इर्तियाश महसूस हो रहा है। जैसे फिजा में एक खामोश बरक़ी किरण हो, जैसे कायनात खुद सांस रोके किसी बड़े लम्हे का इंतजार कर रही हो। ये महीना सिर्फ एक आम तब्दीली का मौसम नहीं है, बल्कि ये एक गहरी धीरे धीरे आने वाली रूहानी तब्दीली का वक्त है जो आपके वजूद के सबसे नाजुक और पोशीदा हिस्सों को छू रही है। ये वो लम्हा है जब आपकी अंदरूनी दुनिया और खारजी जिंदगी दोनों में हलचल महसूस होगी, लेकिन ये हलचल बेकार अब मकसद नहीं, बल्कि आपको एक नई सतह की आगाही और आज़ादी की तरफ ले जाने वाली है। इस महीने के ग्रहण ऐसे दरवाजे खोलेंगे जिनका आपने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। ये दरवाजे आपको नए रास्तों, नए मौक़े और नए तजुर्बात की तरफ ले जाएंगे जो आपकी जिंदगी को गहराई और मानी फराहम करेंगे। मगर साथ ही कुछ पुराने बाब भी बंद होंगे, वो यादें, ताल्लुकात, रवैये जो कभी आपकी पहचान, हिफाजत थे, अब आपकी तरक्की और आज़ादी में रुकावट बन चुके हैं। ये इख्तिताम अगरचे बाज़ औक़ात दिल को भारी लगे, दरहकीकत आपको नए आगाज़ के लिए जगह और हिम्मत फराहम करता है। ज़ोहल का मजबूत हाथ आपके कंधे पर है, एक मोहतात रहनुमा की तरह, जो आपको याद दिलाता है कि असल अहमियत किस चीज़ की है और किस चीज़ को अपनी तवानाई और वक्त के काबिल समझना चाहिए। वो आपको सब्र, हिकमत और इस्तिकामत के साथ फैसला करने की तरगीब देता है। इसी दौरान अक़रब में मरीख़ आपके दिल और दिमाग में ऐसी हिम्मत, तख्लीकी तवानाई और जज्बा भरता है जिसे अब छुपाना मुमकिन नहीं। ये तवानाई आपको हौसला देती है कि आप अपने ख्वाबों के लिए खिलकर कदम उठाएं, अपनी सलाहियतों को ज़ाहिर करें और अपने अंदरूनी जोश व वलवले को अमली ज़िंदगी में मुंतकिल करें। ये महीना आपके लिए न सिर्फ तब्दीली का, बल्कि खुद को नए सिरे से दरियाफ्त करने और अपनी असली ताकत को महसूस करने का वक्त है। हर ग्रहण, हर तवानाई, हर लम्हा आपको इस समत ले जा रहा है जहां आपकी रूह ज्यादा आज़ाद, ज्यादा मुतहर्रिक और ज्यादा बामानी जिंदगी की तरफ खिल सके। ये महज तब्दीली नहीं है, ये एक नई पैदाइश है, एक ऐसा लम्हा जो आपकी जिंदगी के सबसे गहरे और पोशीदा हिस्सों को जागाने वाला है। कायनात का सवाल सीधा और ताकतवर है, क्या आप रोशनी में कदम रखने के लिए तैयार हैं? ये सवाल न सिर्फ आपकी हिम्मत का इम्तिहान ले रहा है, बल्कि आपकी अंदरूनी बसीरत और खुद आगाही को भी चैलेंज कर रहा है। सितंबर का आगाज एक समंदर की हल्की मगर मुसलसल लहर की मानिंद है। सतह पर सब कुछ पुरसुकून लगता है, शायद महसूस न हो कि कुछ हल रहा है, मगर उसके नीचे एक खामोश मगर जबरदस्त तब्दीली अपने रास्ते बना रही है। ये तब्दीली ज्यादातर खामोशी से आपके दिल और दिमाग के अंदरूनी हिस्सों में शुरू होगी, आपके जज्बात, ख्वाबों और सोचने के अंदाज में छोटी लेकिन अहम लहरें पैदा करेगी। आप महसूस करेंगे कि पुराने नजरिया जो कभी आपकी रहनुमाई करते थे अब सवाल उठाने लगे हैं। पुरानी आदतें जो आपके लिए आसान, महफूज लगती थीं, कमजोर, नाकाफी महसूस हो सकती है। वो रास्ते जो पहले वाज़े और काबिले भरोसा लगते थे, अब आपको वो सुकून, तरक्की नहीं दे रहे जिसकी तलाश है। ये मरहला कभी कभार बेचैनी, उलझन पैदा कर सकता है, क्योंकि इंसान फितरी तौर पर उन चीजों से जड़ा रहना चाहता है जो मालूम और महफूज लगती है। मगर हकीकत यह है कि ये समंदर की ये नर्म मगर मुस्तकिल लहर आपको आगे बढ़ने, नए इम्कानात तलाश करने और अपनी जिंदगी को नई रोशनी में देखने के लिए तैयार कर रही है। जैसे ही आप इस अमल को कबूल करेंगे, आपके अंदर एक नई तवानाई जाग उठेगी जो पुराने बोझ हटाकर आपके लिए एक रोशन, आजाद और मकसदी रास्ता खोल देगी। 7 सितंबर को हुत में आने वाला ग्रहण आपके फलकी नक्शे में एक नर्म मगर रोशन चमक पैदा करता है, जो आपकी कैंसर तवानाई के साथ हैरत अंगेज हम आहंगी पैदा करती है। ये सिर्फ एक आम वाकया नहीं, बल्कि एक ऐसा लम्हा है जो आपके अंदरूनी दायरे और बैरूनी तजुर्बात दोनों में वसअत पैदा करता है। इस ग्रहण का असर खास तौर पर आपके नवीन घर पर पड़ रहा है, वो घर जो जिस्तुजू, आला तालीम, रूहानी तरक्की और वसी उफ़ुक़ के दरवाजे खोलता है। ये तवानाई आपके दिल और दिमाग को इस बात की सरगोशी करती है कि जो तुम जानते हो इससे आगे भी एक दुनिया है। ये दुनिया इल्म, तजुर्बात और नए उफ़ुक़ से भरी हुई है, जिसे दरियाफ्त करने के लिए आपकी जिस्तुजू और दिल की हिम्मत की जरूरत है। ये मौका किसी गुफ्तगू, मुलाकात, दावत की शक्ल में आ सकता है जो आपको नए मुल्कों, मुख्तलिफ सकाफतों, इन तजुर्बात से जुड़े जो आपके ज़हन और रूह को मजीद वसी करें। सिंगल अफराद के लिए ये लम्हा खास अहमियत रखता है। ये ग्रहण एक ऐसे रोमानवी ताल्लुक के इम्कानात पैदा कर सकता है जो सरहदों से आगे निकल जाए, न सिर्फ जोग्राफियाई बल्कि ज़हनी और रूहानी सतह पर भी आपकी सोच और शख्सियत को बदल दे। ये ताल्लुक आपको अपने अंदर छपी ख्वाहिशात, जज्बात और जिंदगी के नए इम्कानात से रोशनास कराएगा। ये वक्त आपके लिए न सिर्फ नई जगहें और लोग दरियाफ्त करने का है, बल्कि अपनी जिंदगी में नए तजुर्बात, इल्म और मोहब्बत के लिए दिल खोलने का भी है।
یہ گرہن ایک نرمی اور روشنی کا پیغام لاتا ہے جو آپ کے نویں گھر کی جستجو اور وسعت کی توانائی کو بیدار کرتا ہے اور آپ کو یہ احساس دلاتا ہے کہ زندگی کے تجربات کی کوئی حد نہیں، بس قدم بڑھانے کی ضرورت ہے۔ لیکن جیسے ہی ایک دروازہ کھلتا ہے، زندگی کا ایک اور حصہ آپ کی توجہ طلب کرتا ہے۔ اس سنبلا میں نیا چاند اب سے ایک ایسی عادت چھوڑنے کو کہتا ہے جو چپکے چپکے آپ کی توانائی کم کر رہی ہے۔ زیادہ سوچنا اور ضرورت سے زیادہ فکر کرنا، خاص طور پر ان لوگوں اور حالات کے بارے میں جنہیں آپ چاہتے ہیں یا جنہیں آپ قابو میں رکھنا چاہتے ہیں۔ یہ چاند خاص طور پر آپ کے تیسرے گھر میں آ رہا ہے جو سوچ، رابطے، روزمرہ کے خیالات اور ذہنی رویوں کا مرکز ہے۔ کائنات جیسے آئینہ دکھا رہی ہے کہ آپ کتنی توانائی ان چیزوں پر صرف کرتے ہیں جو آپ کے قابو میں نہیں ہے۔ یہ وہ لمحہ ہے جب آپ کو یہ سمجھنے کا موقع ملتا ہے کہ فکر اور تشویش کبھی بھی حالات کو بہتر نہیں بناتے، بلکہ صرف آپ کی اندرونی توانائی اور ذہنی سکون کو کمزور کرتے ہیں۔ یہ چاند آپ کو یاد دلاتا ہے کہ کچھ چیزیں آپ کے اختیار سے باہر ہیں اور انہیں جینے دینے میں ہی اصل طاقت اور آزادی چھپی ہے۔ اس وقت کا پیغام واضح ہے، بے انتہا فکر چھوڑیں اور اعتماد کو جگہ دیں۔ کچھ لہریں روکنے کے لیے نہیں بلکہ آپ کو آگے لے جانے، آپ کی بصیرت بڑھانے اور آپ کے فیصلوں کو زیادہ صاف اور مؤثر بنانے کے لیے آتی ہیں۔ یہ نیا چاند آپ کو سکھاتا ہے کہ ذہنی بوجھ ہلکا کرنا بھی ایک فن ہے، اور جب آپ اپنی سوچوں کو درست سمت میں مرکوز کریں گے تو وہ توانائی آپ کو تخلیق، تعلقات اور روزمرہ کی زندگی میں زیادہ مؤثر اور مطمئن بنائے گی۔ یہ لمحہ آپ کے لیے ایک اندرونی آزادی کی دعوت ہے جہاں فکر کی جگہ اعتماد اور یقین لے لے۔ اسی دوران مریخ عقرب میں آپ کے پانچویں گھر کو روشن کر رہا ہے جہاں رومانس، تخلیق اور خوشی کا بسیرا ہے۔ یہ توانائی طاقتور ہے اور یہ چپکے سے نہیں آتی۔ آپ کو کسی شخص یا کسی خواب کے لیے برسوں بعد وہ جذبہ محسوس ہو سکتا ہے۔ تعلقات میں جذبات زیادہ گہرے ہو سکتے ہیں، کبھی شدید قربت تو کبھی ایسے مکالمے جو سب کچھ صاف کر دیں۔ اگر آپ والدین ہیں تو بچوں کے حوالے سے کوئی اہم لمحہ آپ کو بدل سکتا ہے۔ تخلیقی لحاظ سے آپ دل سے جڑا کوئی بڑا پروجیکٹ شروع کرنے کا سوچ سکتے ہیں، کچھ ایسا جو جرأت مانگتا ہو کیونکہ یہ آپ کے دل کے قریب ہے۔ پلوٹو کی توانائی اس دوران سب کچھ مزید گہرا اور شدید بنا دیتی ہے۔ یہ صرف تبدیلی یا تحریک کی توانائی نہیں ہے بلکہ ایک ایسا فلکیاتی شعلہ ہے جو ہر چیز کے پردے ہٹا کر حقیقت کو واضح کر دیتا ہے۔ سچ چاہے وہ آپ کی محبت کی زندگی سے جڑا ہو، آپ کے تخلیقی منصوبوں سے یا آپ کے ذاتی خوابوں اور خواہشات سے، اب چھپ نہیں سکتا۔ یہ لمحہ آپ کے لیے آئینہ کی طرح ہے۔ وہ تمام جھوٹ، فریب، اوہم جو اپنے آپ دوسروں کے بارے میں قبول کر رکھا تھا اب سامنے آئے گا۔ ہر تعلق، ہر فن پارہ، ہر خیال منصوبہ، سب کو حقیقت کی کسوٹی پر پرکھا جائے گا۔ یہ کبھی کبھار تکلیف دہ ہو سکتا ہے کیونکہ حقیقت اکثر وہ نہیں ہوتی جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں، مگر یہی وقت آپ کے لیے داخلی اور خارجی صفائی کا ہے۔ پلوٹو کی یہ توانائی آپ کو مجبور کرتی ہے کہ آپ اپنے دل، دماغ اور اعمال میں مکمل ایمانداری اختیار کریں۔ یہ صرف چیلنج نہیں بلکہ ایک موقع بھی ہے کہ آپ اپنی زندگی کو سچائی اور خلوص کے معیار پر ڈھالیں اور وہ چیزیں چھوڑ دیں جو اب آپ کی ترقی، خوشی یا خود شناسی میں رکاوٹ ہے۔ جو کچھ بھی باقی رہے گا وہ مضبوط، حقیقی اور آپ کی اصل توانائی کے مطابق ہوگا۔ یہ مہینہ آزمائشوں سے خالی نہیں۔ زحل نویں گھر میں گرہن کے ساتھ مل کر کچھ مواقع کو اتنا سست کرے گا کہ آپ کو اپنی سنجیدگی ثابت کرنا پڑے۔ انعامات موجود ہیں مگر صرف ان کے لیے جو دل سے محنت کریں۔ اگر آپ کسی خواب کے پیچھے ہیں تو اب بنیاد مضبوط کرنے کا وقت ہے۔ مالی طور پر یہ مہینہ آپ کو اخراجات اور سرمایہ کاری کو نئے انداز سے دیکھنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ یہ فضول خرچی کا وقت نہیں بلکہ مقصد پر مبنی فیصلے کرنے کا دور ہے۔ جذباتی طور پر آپ محسوس کر سکتے ہیں کہ کچھ پرانے زخم، یادیں پھر سامنے آ رہی ہیں، لیکن یہ اس لیے ہے کہ انہیں پہچان کر رخصت کیا جائے۔ یہ کمزوری نہیں بلکہ بڑھنے کا فطری حصہ ہے۔ مہینے کے آخری ہفتے میں وضاحت آنا شروع ہو جائے گی۔ آپ دیکھیں گے کہ اصل تبدیلی کسی ایک بڑے واقعے سے نہیں بلکہ چھوٹے چھوٹے فیصلوں، ہمت والے قدموں اور جذباتی بوجھ چھوڑنے سے آئی ہے۔ آپ کی روزمرہ زندگی اور کام کا رخ نیا ہو سکتا ہے اور سب سے بڑھ کر آپ کا دل پہلے سے مضبوط محسوس ہوگا۔ کینسر، ستمبر وہ مہینہ ہے جب اپنے کچھ بوجھ ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیے، اپنے جگہ خالی کی ہے، اور یہ خالی جگہ ہی آپ کا مستقبل ہے جہاں نئے خواب پروان چڑھیں گے۔ کائنات آپ کو انہی مواقع کے قریب لا رہی ہے جو آپ کی ہمت اور سچائی سے میل کھاتے ہیں۔ اور یاد رکھیں، یہ اختتام نہیں، یہ ایک نئے باب کی شروعات ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہر مہینے کی کائناتی رہنمائی اب تک سب سے پہلے پہنچے اور آپ اپنی زندگی کے ستاروں کے راز جان سکیں
تو ابھی ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ قسمت کے اگلے اشارے آپ سے کبھی نہ چھوٹیں۔